हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदा का ये पाकलाम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि कलाम मुक़द्दस में से हमने ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 77 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं और आज हम खुदाम के फजल से ज़बूर नंबर 78 पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप तमाम लोगों के लिए दुआ करूंगी, जो लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रेयर के लिए रिक्वेस्ट करते हैं उनके लिए भी, और जो आप इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, मैं आपके लिए भी खुदा से दुआ करूंगी। तो ज़बूर नंबर 78 जो है वो थोड़ा बड़ा है, इसकी 72 वर्सेस हैं। तो आपने इस ज़बूर को पूरा सुनना है, इस वीडियो को स्किप नहीं करना। जब आप खुदा के पाक कलाम को सुनेंगे तो ही आपको बरकत मिलेगी। आमीन। तो आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे, खुदा की हुजूरी को महसूस करेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए खुदा जो आपने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा तो जो आसमानों पे तक नशीन होता है तो भी हम खाकसारों का ख्याल रखता है। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा तो अल्फ़ा तो ओमेगा तो इब्तिदा तो इंतहा है। खुदा तो अव्वल है तो आखिर है, तो यहोवा एलोहीम है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा जितने भी लोगों ने खुदा तेरी हजूरी में खुदा बड़े ईमान के साथ खुदा रिक्वेस्ट रखी है, खुदा तेरी हजूरी में इल्तिजा की है खुदा कि तू खुदा उन्हें काम से, कारोबार से ब्लेस करेगा खुदा, तू उन्हें अच्छी जॉब से ब्लेस करेगा खुदा। तो अपने रहम की निगाह खुदा अपने लोगों की तरफ लगा खुदा, और खुदा तो उन्हें अच्छी जॉब से खुदा ब्लेस कर खुदा देख खुदा जिस तरह बंदा ने खुदा शमशेर सिंह ने खुदा तेरी हजूरी में रिक्वेस्ट रखी है, इल्तिजा की है खुदा कि उसने खुदा काम कारोबार खोला है लेकिन वो चल नहीं रहा खुदा तो उसके काम में, कारोबार में खुदा बरकत दे खुदा, उसके काम को, कारोबार को बहाल कर खुदा, ताकि खुदा उसका काम कारोबार बढ़े खुदा और वो तेरे ही नाम को इज्जत और जलाल दे खुदा तेरी उस बेटी के लिए खुदा जो चाहती है खुदा कंप्यूटर की जॉब करना खुदा, तो उससे कंप्यूटर जैसी जॉब से ब्लेस कर खुदा, तो उससे ब्लेस कर खुदा। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदा, तेरी तारीफ करती हूँ खुदा, तो जो कुदरत के बड़े कामों को करना चाहता है, मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा तेरी उस बेटी के लिए खुदा जिसके खुदा किडनी में स्टोन है, सारा स्टोन यीशु तेरे नाम से अभी और इसी वक्त उसकी बॉडी को छोड़े और जाए, यीशु के नाम से सारा स्टोन रिमूव हो जाए। और इबी किब्री अंदर अलजीब ले लिए रबा रबा रबी इब्रिया कलर रजी अबल योलो जोरो भी इब्रिया लजी रबा और अब शोबरो बोलो बोरो भी इब्रिया करा बाबा रबी हिंदर अलजी रबा रबी हिंदर अलजी रबा रबी हिंदर अलजी रबा। खुदा तेरे पाक फरिश्ते खुदा उससे टच करे खुदा, उसे हील करे खुदा, सारा स्टोन ये तेरे नाम से उसकी किडनी से निकाल बाहर फेंके। और अब खबरी अंदर खला रजी अबाल योरो भी हिब्री अलजी रबा रबी हिंदर कला रजी रबा रबी हिब्री अलजी रबा। खुदा जिस तेरी बेटी को खुदा ब्लड की प्रॉब्लम है खुदा, सारा ब्लड का इन्फेक्शन ये तेरे नाम से उसकी बॉडी को छोड़े और जाए, सारा इन्फेक्शन खुदा अभी और इसी वक्त खुदा ये तेरे नाम से उसकी बॉडी को छोड़े और जाए खुदा। तेरा बेऐब लहू खुदा उसके लहू में शामिल हो जाए खुदा, उसका खून खुदा साफ और शफाफ हो जाए खुदा, वो तेरे लहू से धुल के पाक और साफ हो जाए खुदा। और रबा किब्री अंदर खला रजी इबली अलगी रबा ला किब्री अंदर कला रजी अबा योलो जोरो भी हिब्री अलजी रबा और इबी शिब्री अलजी रबा रबी हिब्री अलसकर रबा रबी हिंदर अलजी रबा। खुदा जितने भी लोग खुदा ब्लड कैंसर जैसी बीमारी में खुदा मुब्तला है खुदा, सारे ब्लड कैंसर की स्प्रेड को खुदा चाहे वो किसी भी सूरत में खुदा उनकी ज़िंदगी में काम करती है खुदा, चाहे वो ब्लड कैंसर है खुदा, चाहे वो मुंह का कैंसर है खुदा, चाहे वो हड्डियों का कैंसर है खुदा, चाहे वो पेट का कैंसर है खुदा, किसी किस्म का भी कैंसर है खुदा, यीशु तेरे नाम से अभी और इसी वक्त सारी कैंसर की स्प्रेड इनकी बॉडीज को छोड़े और जाए। बी डिलीवर्ड, बी हील्ड इन द नेम ऑफ जीसस, बी डिलीवर्ड, बी हील्ड इन द नेम ऑफ जीसस। सारा घुटनों का दर्द, सारा बॉडी का पेन, सारा कंधों का दर्द, सारा सर का भारीपन, सारा ब्रेन ट्यूमर, सारा ब्रेन हेमरेज यीशु तेरे नाम से इनकी जिंदगियों को छोड़े और जाए
खुदावंद ये लोग खुदावंद जिस बीमारी में भी मुब्तला है खुदावंद, सारी बीमारी यीशु तेरे नाम से अभी और इसी वक्त इनकी ज़िंदगियों को छोड़े और जाए। खुदावंद जो माजूर है खुदावंद, जो व्हील चेयर्स पे हैं खुदावंद, सारी पैरालाइज करने वाली स्ट्रेट यीशु तेरे नाम से इनकी ज़िंदगियों को छोड़े और जाए। खुदावंद जो सालों से खुदावंद बीमारी के बिस्तर पे हैं खुदावंद, यीशु तेरे नाम से उठ खड़े हों, यीशु तेरे नाम से उठ खड़े हों। खुदावंद जैसे तू तरह तरह के रोगियों को खुदावंद शिफा देता था खुदावंद, तरह तरह के बीमारों को खुदावंद चंगा करता था खुदावंद, इसी तरह खुदावंद जो लोग खुदावंद तेरी हज़ूरी में झुके हुए हैं खुदावंद और तेरी हज़ूरी से मांग रहे हैं खुदावंद, तो इनको भी छू खुदावंद और इनको भी चंगा कर खुदावंद, इनको शिफा दे खुदावंद, क्योंकि तेरे कोड़े खाने से खुदावंद हमने शिफा पाई है। और रबा शबा रबी इब्रियला का रजी रबा रबी हिम्बा बाला रजी अबालियो रजोरोलोबी इब्रियंदरा काला रजी अबालियो रजोरोलोबी और इबी शिब्रियला बरबी इब्रियला का रबा रबी हिंदरा रजी रबा रबी इंदरा काला रजी रबा रबी इब्रियला जी रबा। खुदावंद जितने भी लोग इस वक्त मुझे ऑनलाइन देख रहे हैं, ऑनलाइन सुन रहे हैं खुदावंद, उन तमाम के लिए खुदावंद तेरी बरकत को मांग लेती हूँ खुदावंद, तेरे पाक रूह के टच को मांग लेती हूँ खुदावंद, तेरा पाक रूह खुदावंद इनकी ज़िंदगियों में कसरत से काम करे खुदावंद, तो इनके काम को कारोबार को बढ़ा खुदावंद, इनके बच्चों को छू और ब्लेस कर खुदावंद। खुदावंद किसी किस्म की भी कभी कोई कमी ना आए खुदावंद, बल्कि खुदावंद तो सारी कमियों को, सारी कमज़ोरियों को खुदावंद अपने शाही खजाना से पूरा कर खुदावंद, तो अपने लोगों को छू खुदावंद और ब्लेस कर खुदावंद, ब्लेस कर खुदावंद। ये तेरी हज़ूरी में आते रहे खुदावंद और तुझे ही सजदा करते रहे खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तू हमारा जिंदा खुदा है खुदावंद, तू ही सारे सजदों के लायक है खुदावंद, तू कभी भी हमारी दुआओं को रद्द नहीं करता खुदावंद, तेरा कान खुदावंद हमेशा हमारी दुआओं पे लगा रहता है खुदावंद, और तू खुदावंद हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तू हमारा जिंदा खुदा है। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद, तू एक एक को छू खुदावंद, एक एक की ज़िंदगी को छू खुदावंद और उसे ब्लेस कर खुदावंद, अपने पाक रूह से भर खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद। अब जब खुदावंद मैं तेरा जिंदा कलाम खुदावंद तेरे लोगों के साथ शेयर करने को हूँ खुदावंद, ये कलाम की रोटी खुदावंद तेरे लोग के साथ बांटने को हूँ खुदावंद, तो ये कलाम खुदावंद इनकी ज़िंदगियों में खुदावंद 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 के 100 गुना फल है खुदावंद। इस कलाम के वसीला से खुदावंद तेरे लोगों की ज़िंदगियाँ खुदावंद पूरी तरह से तब्दील हो जाए खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तेरा कलाम तो ला तब्दील है, लेकिन ये ज़िंदगियों को बदल देने की कुदरत रखता है खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद, ये तेरे नाम से मांगती और पाती हूँ, आमीन आमीन। तो खुदावंद की पाक कलाम में से आज हम ज़बूर नंबर 78 पढ़ेंगे और देखेंगे कि खुदावंद इस कलाम के वसीला से आज हमसे क्या बात करना चाहते हैं। तो खुदावंद की पाक कलाम में यूँ लिखा है, ऐ मेरे लोगों मेरी शरीयत को सुनो, मेरे मुँह की बातों पर कान लगाओ, मैं तमसील में कलाम करूँगा और कदीम में कहूँगा, जिनको हमने सुना और जान लिया और हमारे बाप दादा ने हमको बताया, और जिनको हम उनकी औलाद से पोशीदा नहीं रखेंगे, बल्कि आइंदा पुश्त को भी खुदावंद की तारीफ़ और उसकी कुदरत और अजायब जो उसने किए बताएंगे, क्योंकि उसने याकूब में एक शहादत कायम की और इसराइल में शरीयत मुकर्रर की, जिनकी बाबत उसने हमारे बाप दादा को हुक्म दिया कि वो अपनी औलाद को उनकी तालीम दे, ताकि आइंदा पुश्त यानी वो फर्जंद जो पैदा होंगे उनको जान लें और वो बड़े होकर अपनी औलाद को सिखाएं कि वो खुदा पर आस रखें और उसके कामों को भूल ना जाएं, बल्कि उसके हुक्मों पर अमल करें और अपने बाप दादा की तरह सरकश और बागी नस्ल ना बने, ऐसी नस्ल जिसने अपना दिल दुरुस्त ना किया और जिसकी रूह खुदा के हजूर वफादार ना रही। बनी इफ्राइम मुसला होकर और कमाने रखते हुए लड़ाई के दिन फिर गए, उन्होंने खुदा के अहद को कायम ना रखा और उसकी शरीयत पर चलने से इनकार किया और उसके कामों को और उसके अजायब को जो उसने उनको दिखाए थे भूल गए। उसने मुल्क मिस्र में जान के इलाका में उनके बाप दादा के सामने अजीबो गरीब काम किए। उससे समंदर के 2 हिस्से करके उनको पार उतारा और पानी को तोदा की तरह खड़ा कर दिया। उसने दिन को बादल से उनकी रहबरी की और रात भर आग की रोशनी से। उससे बियाबान में चट्टानों को चीरा और उनको गोया बहर से खूब पिलाया। उससे चट्टान में से नदियां जारी की और दरियाओं की तरह पानी बहाया।
تو بھی وہ اس کے خلاف گناہ کرتے ہی گئے اور بیابان میں حق تعالیٰ سے سرکشی کرتے رہے، اور انہوں نے اپنی خواہش کے مطابق کھانا مانگ کر اپنے دل میں خدا کو آزمایا، بلکہ وہ خدا کے خلاف بکنے لگے اور کہا، کیا خدا بیابان میں دسترخوان بچھا سکتا ہے؟ دیکھو، اس نے چٹان کو مارا تو پانی پھوٹ نکلا اور ندیاں بہنے لگیں۔ کیا وہ روٹی بھی دے سکتا ہے؟ کیا وہ اپنے لوگوں کے لیے گوشت مہیا کر دے گا؟ پس خداوند سن کر غضبناک ہوا اور یعقوب کے خلاف آگ بھڑک اٹھی اور اسرائیل پر قہر ٹوٹ پڑا، اس لیے کہ وہ خدا پر ایمان نہ لائے اور اس کی نجات پر بھروسہ نہ کیا۔ تو بھی اس نے افلاک کو حکم دیا اور آسمان کے دروازے کھولے اور کھانے کے لیے ان پر من برسایا اور ان کو آسمانی خوراک بخشی۔ انسان نے فرشتوں کی غذا کھائی، اس نے کھانا بیچ کر ان کو آسودہ کیا۔ اس نے آسمان میں پرواز چلائی اور اپنی قدرت سے دکھنا بہائی۔ اس نے ان پر گوشت کو خاک کی مانند برسایا اور پرندوں کو سمندر کی ریت کی مانند۔ جن کو اس نے ان کے خیمہ گاہ میں ان کے مسکنوں کے آس پاس گرایا، پس وہ کھا کر خوب سیر ہوئے اور اس نے ان کی خواہش پوری کی۔ وہ اپنی خواہش سے باز نہ آئے اور ان کا کھانا ان کے منہ ہی میں تھا کہ خدا کا غضب ان پر ٹوٹ پڑا اور ان کے سب سے موٹے تازہ آدمی قتل کیے اور اسرائیلی جوانوں کو مار گرایا۔ باوجود ان سب باتوں کے وہ گناہ کرتے ہی رہے اور اس کے عجیب و غریب کاموں پر ایمان نہ لائے، اس لیے اس نے ان کے دلوں کو بطالت سے اور ان کے برسوں کو دہشت سے تمام کر دیا۔ جب وہ ان کو قتل کرنے لگا تو وہ اس کے طالب ہوئے اور رجوع ہو کر دل و جان سے خدا کو ڈھونڈنے لگے، اور ان کو یاد آیا کہ خدا ان کی چٹان اور حق تعالیٰ ان کا فدیہ دینے والا ہے۔ لیکن انہوں نے اپنے منہ سے اس کی خوشامد کی اور اپنی زبان سے اس سے جھوٹ بولا، کیونکہ ان کا دل اس کے حضور درست نہ تھا اور وہ اس کے عہد میں وفادار نہ نکلے۔ لیکن وہ رحیم ہو کر بدکاری معاف کرتا ہے اور ہلاک نہیں کرتا، بلکہ بارہا اپنے قہر کو روک لیتا ہے اور اپنے پورے غضب کو بھڑکنے نہیں دیتا، اور اسے یاد رہتا ہے کہ یہ محض بشر ہیں، یعنی ہوا جو چلی جاتی ہے اور پھر نہیں آتی۔ کتنی بار انہوں نے بیابان میں اس سے سرکشی کی اور صحرا میں اسے آزادہ کیا، اور وہ پھر خدا کو آزمانے لگے، اور انہوں نے اسرائیل کے قدوس کو ناراض کیا۔ انہوں نے اس کے ہاتھ کو یاد نہ رکھا، نہ اس دن کو جب اس نے فدیہ دے کر ان کو مخالف سے رہائی بخشی۔ اس نے مصر میں اپنے نشان دکھائے اور زین کے علاقہ میں اپنے عجائب، اور ان کے دریاؤں کو خون بنا دیا اور وہ اپنی ندیوں سے پی نہ سکے۔ اس نے ان پر مچھروں کے غول بھیجے جو ان کو کھا گئے، اور مینڈک جنہوں نے ان کو تباہ کر دیا۔ اس نے ان کی پیداوار کیڑوں کو اور ان کی محنت کا پھل ٹڈیوں کو دے دیا۔ اس نے ان کی تاکوں کو اولوں سے اور ان کے گولر کے درختوں کو پالے سے مارا۔ اس نے ان کے چوپاؤں کو اولوں کے حوالہ کیا اور ان کی بھیڑ بکریوں کو بجلی کے۔ اس نے عذاب کے فرشتوں کو فوج بھیج کر اپنے قہر کی شدت، غیظ و غضب اور بلا کو ان پر نازل کیا۔ اس نے اپنے قہر کے لیے راستہ بنایا اور ان کی جان موت سے نہ بچائی، بلکہ ان کی زندگی وبا کے حوالہ کی۔ اس نے مصر کے سب پہلوٹوں کو، یعنی حام کے مسکنوں میں ان کی قوت کے پہلے پھل کو مارا، لیکن وہ اپنے لوگوں کو بھیڑوں کی مانند لے چلا اور بیابان میں غلہ کی مانند ان کی رہنمائی کی، اور وہ ان کو سلامت لے گیا اور وہ نہ ڈرے۔ لیکن ان کے دشمنوں کو سمندر نے چھپا لیا اور وہ ان کو اپنے مقدس کی سرحد تک لایا، یعنی اس پہاڑ تک جسے اس کے دہنے ہاتھ نے حاصل کیا تھا۔ اس نے اور قوموں کو ان کے سامنے سے نکال دیا، جن کی میراث جریب ڈال کر ان کو بانٹ دی، اور جن کے خیموں میں اسرائیل کے قبیلوں کو بسایا۔ تو بھی انہوں نے خدا تعالیٰ کو آزمایا اور اس سے سرکشی کی اور اس کی شہادتوں کو نہ مانا، بلکہ برگشتہ ہو کر اپنے باپ دادا کی طرح بے وفائی کی۔
اور دھوکہ دینے والی کمان کی طرح ایک طرف کو جھک گئے، کیونکہ انہوں نے اپنے اونچے مقاموں کے باعث اس کا قہر بھڑکایا اور اپنی کھودی ہوئی مورتوں سے اسے غیرت دلائی۔ خدا یہ سن کر غضبناک ہوا اور اسرائیل سے سخت نفرت کی، سو اس نے صلہ کے مسکن کو ترک کر دیا، یعنی اس خیمہ کو جو بنی آدم کے درمیان کھڑا کیا گیا تھا، اور اس نے اپنی قوت کو اسیری میں اور اپنی حشمت کو مخالف کے ہاتھ میں دے دیا۔ اس نے اپنے لوگوں کو تلوار کے حوالہ کر دیا اور وہ اپنی میراث سے غضبناک ہو گیا۔ آگ ان کے جوانوں کو کھا گئی اور ان کی کنواریوں کے سہاگ نہ گائے گئے۔ ان کے کاہن تلوار سے مارے گئے اور ان کی بیواؤں نے نوحہ نہ کیا۔ تب خداوند گویا نیند سے جاگ اٹھا، اس زبردست آدمی کی طرح جو میں کے سبب سے للکارتا ہو، اور اس نے اپنے مخالفوں کو مار کر پسپا کر دیا۔ اس نے ان کو ہمیشہ کے لیے رسوا کیا، اور اس نے یوسف کے خیمہ کو چھوڑ دیا اور افرائیم کے قبیلہ کو نہ چنا بلکہ یہودا کے قبیلہ کو چنا، اسی کوہ صیون کو جس سے اس کو محبت تھی، اور اپنے مقدس کو پہاڑوں کی مانند تعمیر کیا اور زمین کی مانند جسے اس نے ہمیشہ کے لیے قائم کیا ہے۔ اس نے اپنے بندہ داؤد کو بھی چنا اور بھیڑ سالوں میں سے اسے لے لیا۔ وہ اسے بچے والی بھیڑوں کی چوپانی سے ہٹا لایا، تاکہ اس کی قوم یعقوب اور اس کی میراث اسرائیل کی گردنبانی کرے، جو اس نے خلوص دل سے ان کی پاسبانی کی اور اپنے ماہر ہاتھوں سے ان کی رہنمائی کرتا رہا۔ خدا کا پاک کلام پڑھے جانے اور سن جانے پر خدا کی خاص برکت آپ سب پر ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خدا آپ کو توفیق دے، خدا کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں، آمین۔ پریز دی لارڈ، ہالیلویا، گاڈ بلیس یو۔